अस्सलाम वालेकुम। आज 4 मई है। आज करप्ट सरकारी मुलाजिम या नाअहल सरकारी मुलाजिम और करप्शन की इसी बहस को थोड़ा सा मज़ीद आगे लेके चलते हैं कि सरकारी मुलाजिम उस वक्त तक करप्शन नहीं करेगा जब तक कानून ताकतवर ना हो। अगर कानून कमज़ोर होगा तो ये डट के करप्शन करेगा, और जब कानून ताकतवर होगा तो ये डर के किसी भी काम को हाथ डालेगा। लेकिन सरकारी मुलाजिम भी उस वक्त तक करप्शन नहीं कर सकता जब तक उसके साथ एक बंदा इन्वॉल्व ना हो। वो बंदा सरकारी हो सकता है, सियासी हो सकता है, और या फिर वो बंदा कोई ताकतवर शख्सियत हो सकती है, चाहे वो कारोबारी बंदा हो या कोई ऐसा बंदा जो अपने आप को ताल्लुक़ वाला समझता हो, कानून से अपने आप को ऊपर समझता हो। हमारे सामने इसकी वाज़ह मिसाल चीनी का जो बहरान है, उसमें भी आप देखें कि सियासी बंदों ने सरकारी बंदों के साथ मिलकर 2 नंबरी की है। तो लिहाजा पाकिस्तान हो या कोई ऐसा मुल्क जहाँ सियासी निज़ाम मजबूत नहीं है, जहाँ सियासी निज़ाम जो है बार बार डिरेल होता रहा हो, उधर आपको ये चीज़ें कॉमन मिलेंगी। और जहाँ आपको सियासी निज़ाम मुस्तहकम नज़र आएगा, वहाँ जो है वो ये करप्शन काफ़ी हद तक आपको कंट्रोल नज़र आएगी। जुर्म ख़त्म नहीं होगा, जो है वो कानून जो है उसकी अमलदारी मुकम्मल तौर पे नज़र नहीं आएगी, लेकिन काफ़ी हद तक लोग डरे नज़र आएंगे। हमारे सामने इसकी वाज़ह मिसाल जो है वो इंडिया की है। हम उधर मिसालें लेके चलते हैं। एक वो है, क्या नाम है उसका, संजय दत्त जो है, एक वो है, और एक था सलमान खान। इन 2 बंदों के ऊपर आप देखें मुकदमे चले, और संजय दत्त था जिसके ऊपर उसको जेल भी हुई, ठीक है, और वो फिर वो पेरोल पे छूट के वो अपनी फ़िल्मों की शूटिंग भी करने के लिए आता रहा। अब जो चीज़ हमारे लिए समझने की है, ये 2 बंदे ये मशहूर तरीन हैं। अमूमी तौर पे इस तरह के बंदे कानून के काबू में नहीं आते, लेकिन जब ये आगे अब इनके लिए छूटना अजाब बना हुआ है, ठीक है। अगर सिर्फ जुर्माना होता तो इन लोगों के लिए करोड़ों अरबों रुपये जुर्माना कोई हैसियत नहीं रखता। पैसे की इनके पास कमी नहीं। ये जो यानी कि 100 करोड़ की, यानी कि 1-1 अरब रुपए की तो ये नॉर्मल फ़िल्म करते हैं। तो अगर अदालत इन्हें 5-10 अरब रुपए का जुर्माना भी डाल देती, इन्होंने हंस के दे देना था। लेकिन जेल की वजह से जो है ये फंसे हुए हैं। तो जो एक आम बंदा इंडिया में बैठा हुआ है, अब इन्हें तकरीबन कह लें कि कम से कम आधा इंडिया तो जानता होगा, 50% आबादी इन्हें जानती होगी। अब एक आम बंदा है ना, उसको क्या पैगाम मिला कि अगर तुम कानून के काबू में आ गए तो जान नहीं छूटेगी। और आम बंदे की हमेशा ये एक नफ्सियात होती है कि ताकतवर तो कानून तोड़ के बच जाएगा और मैं मारा जाऊँगा। तो लिहाजा जब आप एक किसी मशहूर या ताकतवर बंदे को शिकंजे में ले आते हैं, तो फिर कानून शिकनी बहुत कम हो जाती है, लोग डर खौफ का शिकार हो जाते हैं। अब इसी मिसाल को और हम पाकिस्तान में लेके चलते हैं, तो हमारे पास आप देखें कि वाइल्ड लाइफ एक्ट है। मुझे इसके मतलब ज़्यादा मालूमात तो नहीं है, लेकिन आप देखें कि कानून कमज़ोर किस तरह और किस तरह फिर लोगों को हल्लाशेरी मिलती है। वाइल्ड लाइफ एक्ट पाकिस्तान में था। ये इसकी कानून की रूह से जो है, अगर आप किसी भी जंगली जानवर या जो कोई भी जो मधुमियत का शिकार जानवर हैं, उनका अगर आप शिकार करेंगे, आपको गालबन 6 महीने की कैद और 5 लाख रुपये जुर्माना। अब ये इतना कि मामूली सा, यानी कि ये सज़ा है कि कोई भी बंदा हंस के करेगा। ताकतवर बंदा या जागीरदार वो तो कहेगा भाई मैं तो जानबूझ के, मेरे लिए 5 लाख रुपए की क्या हैसियत है। वो लोगों पर रोब डालने के लिए इस तरह का कानून तोड़ेगा। तो 6 महीने की जो कैद है वो मुकदमेबाजी में वैसे पूरी हो जाती है। पाकिस्तान का कानून ये कहता है कि मुकदमेबाजी के दौरान जितना भी टाइम ज़ाया हुआ है वो आपकी कैद में से काटा जाएगा। तो वो 5 लाख रुपये का जुर्माना दे के वो बार बार ये जुर्म करेगा। तो दूसरी हमारे सामने मिसाल आती है इसकी फूड कंट्रोल अथॉरिटी की। शहबाज शरीफ के दौर में ये इदारा बना था। तो इन्होंने शुरू में लोगों को, पहले तो लोगों को पता ही नहीं था, लिहाजा लोगों ने मज़ामत भी बड़ी की। आहिस्ता आहिस्ता जब लोगों को अंदाज़ा हुआ तो फिर इन्होंने जुर्माने डालने शुरू किए। तो जुर्माने कितना, 5-5 हज़ार का, लोग हंस के दे लेते थे। लेकिन वो करते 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 अब वो जुर्माना 50,000 रुपये पर पहुँच गया। तो अगर ये इदारा चलता रहेगा तो एक वक्त आएगा कि अगले 5-7 सालों में ये जुर्माना 10 लाख पे चला जाएगा और फिर जेल की सज़ा भी आना शुरू हो जाएगी। तो एक वक्त आता है कि जो आपका जो सरकारी महकमा है, वो अगर आप उसे काम करने देते हैं, आपका सियासी निज़ाम चलता रहे, तो लोग उसके कानून से डरना शुरू हो जाते हैं। लोगों को पता होता है यार जान नहीं छूटनी, इन लोगों ने हमारे पीछे पड़े रहना है और जेल में भी जाएंगे, तो लिहाजा फिर लोग जो है वो कानून शिकनी कम करते हैं। उसके अलावा भी 2 मिसालें अब हम देखते हैं जो हुकूमत ने पिछले दिनों आर्डीनेंस पास किए थे। इस पर तो एक तफसीली बात हम करेंगे, 18वीं तरमीम और आर्डीनेंस की कानून साजी का जो है वो नुकसान क्या है। तो लेकिन अभी हम ऑर्डीनेंस को देखते हैं। हुकूमत ने 2 ऑर्डीनेंस पास किए। एक जो है था वो ये था ज़ख़ीरा अंदोज़ी के मतलब, और एक है स्मगलिंग के मतलब। अब स्मगलिंग का जो ऑर्डीनेंस है उसमें हुकूमत ने 14 साल कैद रखी है और पता नहीं कितने करोड़ रुपये का जुर्माना। अब जो पक्का स्मगलर है वो तो नहीं बाज आएगा, लेकिन जो छोटा मोटा स्मगलर है वो डर जाएगा। वो कहेगा यार 14 साल कैद मीन उम्र कैद। पाकिस्तान का कानून ये कहता है कि 10 साल से ऊपर की अगर आपको जेल हो तो उसकी ज़मानत भी नहीं होती और फिर करोड़ों रुपये का जुर्माना।
تو جو چھوٹا موٹا جو آپ کا اب اسمگلر ہے وہ ڈر جائے گا. تو جو ایک ملک میں ایک افراتفری بنی ہوتی ہے کہ ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ میں جناب مزے کر لوں اور میں 2 نمبریاں کر لوں, وہ لوگ ڈر کا شکار ہو جاتے ہیں. اسی طرح اب جو ذخیرہ اندوزی کا ہے آرڈیننس, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک تو پہلے انہوں نے کہا کہ یہ مقدمہ مالک پہ ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ پہلے یہ مقدمہ ملازم پہ ہوتا تھا, اور پھر جتنا سٹاک پکڑا جائے گا اس کا 50% جرمانہ ہوگا, سٹاک ضبط ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ قید بھی ہوگی 3 سال کی. تو اب اگر جو پرانا قانون تھا اگر میں اس کو سامنے لے کے چلتا ہوں, تو میں اگر جناب دکاندار ہوں, چینی کا ڈیلر ہوں, تو میں تو ہنس کے کرپشن کروں گا, ذخیرہ اندوزی کروں گا. میں کہوں گا یار 1 کروڑ کی میں چینی لے لیتا ہوں, اس کو میں ذخیرہ اندوزی کرتا ہوں, اس کو میں 1 کروڑ 25 لاکھ کی بیچوں گا, تو مجھے کتنا 25 لاکھ بچا اوپر, ٹھیک ہے, ذخیرہ اندوزی کی وجہ سے 1 کروڑ میں بھی میرا منافع ہے ہی ہے, اوپر کا 25 لاکھ مجھے ایکسٹرا بچا. مقدمہ ہوگا میرے ملازم پہ اور وہ صرف پیشیاں بھگتے گا, جیل میں تو جائے گا نہیں. میں وکیل کرا لیتا ہوں, 5 لاکھ اسے دوں گا, تو 20 لاکھ تو بچا میرے, تو میں ہنس کے کروں گا. تو قانون جب آپ کا کمزور ہے تو لوگ خود انہیں ہلا شیری ملتی ہے کرپشن کرنے کی. لیکن جو آپ لیجسلیشن امپروو کرتے ہیں, جو آپ کی لیجسلیشن طاقتور ہوتی جائے گی, تو جو ہے لوگ وہ اس چیز سے ڈریں گے. اور یہی چیز حکومت اب کر رہی ہے کہ قانون کو زیادہ سے زیادہ سخت کیا جائے. پاکستان کی یہی بدقسمتی ہے کہ پاکستان میں قانون جو ہے وہ طاقتور نہیں ہوا, اور جو سرکاری ملازم ہیں ان کی جو ہے وہ سیاستدانوں کے ساتھ بعد میں ایک بن گئی ایفیلیشن, اور اس کا ہم نے خمیازہ بھگتا ہے. آنے والے دنوں میں حکومت جو ہے ابھی مزید قانون سخت کرے گی. ابھی 130 بل پڑے ہوئے ہیں, ابھی ان پہ بھی کام ہو رہا ہے. اس کے بعد جو ہے آگے سے یہ ڈوئل نیشنلٹی ہے, ان سب چیزوں کے اوپر جو ہے کام ہو رہا ہے, تو لہٰذا تھوڑا وقت لگے گا, ہمیں اس کا تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. ہمارے سامنے ہماری ایک بدقسمتی ہے کہ جو ہے جب یہ مارشل لاز لگے ہیں تو ایک آپ یہ قوم کا المیہ کہیں, اسے المیہ ہی کہا جائے گا. جو ہماری عوام تو ایسے ہی اس کو بڑے فخر سے سناتی ہے کہ ضیاء کے دور میں یہ جو عذاب اللہ ہمارے اوپر نازل ہوا تھا, اس کو جب ان امریکیوں نے بولا کہ جناب تم ہمارے یہ افغان جنگ میں ہمارے لیے ہمارے ساتھ مل جاؤ, ہم تمہیں امداد دیں گے, تو یہ عمومی طور پہ یہ بڑا ایک مشہور واقعہ لوگ سناتے ہیں کہ جناب اس نے ہنس کے کہا کہ جناب یہ تو جو ہے یہ تو مونگ پھلی کے برابر دانے کے برابر امداد ہے, تو میں کام نہیں کروں گا. تو انہوں نے پھر امداد بڑھائی. تو ہم اسے بڑے فخر سے بتاتے ہیں کہ جناب دیکھو ہم نے اس طرح امریکہ کو لوٹا. یعنی کہ ایک ملک وہ آپ کو بھیک کے اوپر لگا رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ کو ایک ایسے کام پہ لگا رہا ہے کہ جس سے آپ کی نسلیں اجڑ جائیں گی, اور آپ وہ بھیک لینے میں آپ چلاکی دکھاتے ہیں, اور پھر آپ کو بڑے فخر سے بتاتے ہیں. تو جب ہماری عوام اس لیول پہ گری ہوگی, اس لیول پہ گئی ہوگی, تو پھر اس کو ٹھیک ہونے میں ٹائم لگے گا. میں اب کیا کہوں, ہمارا جو اس معاملے میں ہماری جہادی تنظیموں نے پیسہ کھایا, ان کے لیے سب چیزیں جائز ہو گئی تھیں. پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, اس وقت اللہ غفور الرحیم ہو گیا, ٹھیک ہے, وہ امریکہ پیسہ دے رہا ہے یا کوئی بھی دے رہا, بس ٹھیک آنے دو یار, ٹھیک ہے, بس یہ کر کے ہم نے کر لیا. تو جب یہ اتنی تباہی مچی ہوئی ہے, اس وقت آپ کا جب ملک امداد پہ چلتا ہے, آپ کے ادارے کمزور ہو جاتے ہیں, وہ ادارے کام نہیں کرتے, اور وہ پھر ہمارا یہ انجام ہم نے دنیا نے دیکھا ہے. تو لہٰذا تھوڑا سا ٹائم لگے گا. میں یہ کہوں گا خان صاحب کی طرح کہ گھبرانا نہیں ہے, حوصلہ رکھیں, وہ جان مار رہے ہیں, لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں بہتری آئے گی. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ قانون آہستہ آہستہ جو کمزور طاقتور ہوتا جائے گا, یہ آگے سے لوگ جو ہیں وہ ڈرتے جائیں گے. یہ ذہن میں رکھیں, قانون طاقتور ہونا اور قانون کا اطلاق یہ 2 علیحدہ چیزیں ہیں. قانون کا اطلاق جو ہے وہ طاقتور پہ بہت مشکل سے ہوتا ہے, یہ بات یاد رکھیں. ہمارے سامنے سب سے بڑی مثال نبی پاک کی ہے. ان کے دور میں جب قریشی عورت کے ہاتھ کاٹنے کا وقت آیا تھا چوری کی وجہ سے, تو لوگوں نے سفارشیں کرنے کی کوشش کی تھیں. اللہ کے نبی کے دربار میں بھی سفارشوں کی کوشش ہو رہی ہیں. تو لہٰذا یہ یاد رکھیں, یہ کشمکش چلتی رہے گی. طاقتور بچنے کی کوشش کرتا رہے گا اور مظلوم شکنجے میں آتا رہے گا. لیکن اگر آپ قانون کو طاقتور بنا دیں گے تو اس سے جو ہے بہت زیادہ فرق پڑے گا. بہت بڑی تعداد لوگوں کی وہ ڈرنا شروع ہو جائے گی, تو جرم آٹومیٹکلی کم ہو جائے گا. بہرحال بڑا لمبا کلپ ہو گیا, پھر بات ہوگی انشاءاللہ. اوکے, اللہ حافظ.